अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आप जानते हैं फ़ारसी में मस्तर को कैसे पहचाना जाता है और क्यों हर फ़ेल की बुनियाद मस्तर होता है। आज हम मस्तर की मुकम्मल तारीफ़ और नए अहम अफ़ाल सीखेंगे, क्योंकि ये चैप्टर 2 है, यानी दर्स दव्वम है मस्तर और मुज़ारे का। एक सबक हम पढ़ चुके हैं, उसमें हमने कुछ मसादिर पढ़े थे। आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे मस्तर के लफ्ज़ी मानी, मस्तर की पहचान, फ़ारसी में मस्तर की अलामत और लफ्ज़ के आखिर में दान या तन क्यों आता है। देखिए, यहाँ सबसे पहले हमें यह समझना है कि मस्तर का लफ्ज़ी मानी क्या है। तो मस्तर के लफ्ज़ी मानी होते हैं जाए सुदूर। जाए सुदूर यानी निकलने की जगह। जाए सुदूर के मानी होते हैं निकलने की जगह। क्योंकि मुख्तलिफ इस्म और फ़ैल इसी से निकलते हैं। किससे? मस्तर से निकलते हैं। जाए सुदूर यानी निकलने की जगह। जा कहते हैं जगह को, तो निकलने की जगह। और यहाँ क्या है? यहाँ इस्म और फ़ैल इसी से निकलते हैं, इसीलिए इसे मस्तर कहते हैं। एक बात ये हुई। अब यहाँ मस्तर की पहचान से पहले मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि ग्रामर की तारीफ क्या है। कि वो इस्म जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए उसे मस्तर कहते हैं। ग्रामर की तारीफ में मस्तर की तारीफ क्या आएगी? कि वो इस्म जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए उसे मस्तर कहते हैं। ये आपको याद रखना। अब यहाँ मस्तर की पहचान क्या है, यह हम देखते हैं। मस्तर की पहचान क्या है, मैं आपके सामने यहाँ ये मसादिर रख रहा हूँ। फारसी में मस्तर की अलामत जो होती है आखिर में दान या तान, यानी दान या तान आता है। जैसे यहाँ है खुर्दन खाना, नौशीदन यानी पीना, ठीक है ना, जदन यानी मारना, नविश्तन लिखना, गुफ्तन कहना। तो ये जितने भी इसमें ये मसादिर दिए गए हैं, ये सारे मसादिर हैं आखिर पे दान या तान। नविश्तन, गुफ्तन, तो तान का इस्तेमाल हुआ या दान का इस्तेमाल हुआ। और इसकी पहचान क्या होती है? उर्दू में ना आता है, ना का इस्तेमाल। जैसे खाना लिखा हुआ है, पीना, मारना, लिखना, कहना, तो ना का इस्तेमाल होता है किसके लिए? मस्तर में। फारसी में दान या तान आता है और उर्दू में ना का इस्तेमाल होता है। तो ये कुछ इंट्रोडक्शन थी। अब चलिए हम डायरेक्ट मसादिर को पढ़ते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास मस्तर दिया है खंदीदन। खंदीदन, खंदीदन का मतलब होता है हंसना, और इसका मुजारे क्या है? खंदद। खंदद है इसका मुजारे। हासिल मस्तर है खंदे। हासिल मस्तर खंदे। यहाँ मैंने एक सेंटेंस बनाया है। कूदक एज शुनीदने आ दास्तान खंदे आवर बुलंद खंदीद, कि बच्चे उस मज़ाहिया कहानी को सुनकर ज़ोर से हंसा। बच्चा उस मज़ाहिया कहानी को सुनकर ज़ोर से हंसा, यानी कूदक एज शुनीदने आ दास्तान। शुनीदने आ दास्तान, शुनीदन का मतलब होता है सुनना। आ दास्तान यानी वो दास्तान, वो कहानी या वो हिकायत। खंदे, दास्तान खंदे लिखा है, तो दास्तान खंदे क्या होता है? दास्तान खंदे कहते हैं मज़ाहिया कहानी को या मज़ाहिया हिकायत को। मज़ाहिया कहानी, दास्तान खंदे आवर बुलंद खंदीद, और जब उसने वो सुना तो वो ज़ोर से हंसा। अगला इसमें आता है गिरिस्तन। गिरिस्तन का मतलब होता है रोना। गिरिस्तन का मतलब रोना, और इसका मुजारे क्या आएगा आप मुझे बताइए। इसका गिरिस्तन का मुजारे क्या आएगा? जैसे ऊ गिरियद, कि वो रोए, तो इसका मुजारे आता है गिरियद। यहाँ के ऊपर ज़बर और आखिर पे दाल,
تو गिरयद आएगा. हासिल मस्तर है इसका गिरिये गिरिये गिरिये. इसका सेंटेंस है ओ अज शिद्दत अंदो सात हा गिरीस्त वहीच कस नतवानिस्त ऊरा आराम कुनैद. ओ यानी वो, अज शिद्दत अंदो कहते हैं गम को, शिद्दत यानी शदीद गम से आज का इस्तेमाल हुआ. ओ यानी वो, अज शिद्दत अंदो गम की शिद्दत की वजह से, साअतहा गिरीस्त घंटों रोता रहा, वहीचकस नतवानिस्त उरा आराम कुनद, और हीचकस यानी कोई भी शख्स नतवानिस्त नहीं दे सका, उरा उसको आराम कुनद यानी नहीं आराम दे सका या नहीं तसल्ली दे सका. ठीक है, ये इसका मैंने जुमला बनाया है साथ में. अगला सेंटेंस, अगला मुजारा है, मस्तर है आवर्दन. आवर्दन का मतलब होता है लाना. इसका मुजारे आएगा आवरद आवरद, और हासिल मस्तर आवरद. और इसका जो सेंटेंस बनता है, उस्ताद बराए शागिर्दां किताब हाय मुफीद व आमोजिशी आवर्द. आवर्दन का मतलब होता है लाना, और यहाँ आवर्द का इस्तेमाल हुआ कि उस्ताद बराए शागिर्दान, बराए कहते हैं के लिए, कि उस्ताद बच्चों के लिए या शागिर्दों के लिए किताब हाय मुफीद व आमोजिशी यानी मुफीद और तालीमी किताबें. किताब हाय कहते हैं बहुत सारी किताबें. किताब हाय मुफीद व आमोजिशी की मुफीद और तालीमी किताबें आवर्द लाया. अगला सेंटेंस है बुरदन. मस्तर है बुरदन. बुरदन का मतलब होता है ले जाना. बुरदन का मतलब है ले जाना, और इसका मुजारे जो आएगा वो है बुरद, और हासिल मस्तर है ये भी बुरद. इसका जो सेंटेंस है, पिदरे फरजंद खुद रा ब किताब खाने बुरद ताऊ बीशतर मुताले कुनद. ठीक है, कि पिदरे फरजंद खुद, के वालिद अपने, बेफरजंद खुद कहते हैं अपना अपनी. पिदरे फरजंद खुद, के वालिद अपने बेटे को, खुद रा यानी को, बे किताब खाना लाइब्रेरी ले गया, बुरद किताब खाने बुरद लाइब्रेरी ले गया, ता यानी ताकि, ऊ बीशतर मुताला कुनन ज़्यादा मुताला करे. इसी बुरदन पे आपको भी एक सेंटेंस लिख के कमेंट में मुझे सेंड करना है. ठीक है, अगला मस्तर आता है करदन. करदन का मतलब होता है करना, और इसका मुजारे क्या बनेगा कुनद. करदन का कुनद. कुनद क्या है? ये मुजारा है करदन का, और हासिल मस्तर कार आएगा यानी करना. अगर इंसान तलाश कुनद, कि अगर इंसान तलाश करे या मेहनत करे, हर कार्य दुश्वार रहा, हर मुश्किल काम को आसान में कुनद आसान कर देता है. बिल्कुल आसान से जुमले दिए गए हैं कि अगर इंसान तलाश कुनद, अगर इंसान तलाश कुनद यानी करे, हर कार्य दुश्वार, हर मुश्किल काम रहा आसान में कुनद आसान कर देता है. अगला मस्तर है जदन. जदन का मतलब होता है मारना. जदन का मतलब होता है मारना, और इसका मुजारे आएगा ज़नद. ज़नद, नून के ऊपर ज़बर लगेगा और आखिर पे जज्म आएगा ज़नद, या साकिन कहते हैं, दाल के ऊपर साकिन आएगा ज़नद, और हासिल मस्तर ज़द आएगा. जुमला है ओ पस अज वरूद बेखाने. ओ पस अज वरूद बेखाने दर्रा बे आरामी ज़द, कि घर में दाखिल होने के बाद, दर्रा उसने, आरामी यानी आहिस्ता से दरवाज़ा खटखटाया. ज़दन मारना, या दरवाजे को मारा यानी खटखटाया. ओ पस अज वरूद बेखाने या रवद बेखाने, कि जब वो घर में पहुंचा या घर में दाखिल हुआ, दर्रा दरवाजे को, बे आरामी आराम के साथ या आहिस्तगी से, ज़द मारा या खटखटाया.
گریختن ہوتا ہے بھاگنا، گریختن ہوتا ہے بھاگنا، یعنی کتنا بھاگو، تو یہاں بھاگنا ہے. اور اس کا مضارع کیا ہے؟ گریزد، گریزد، گریختن کا گریزد، یہ مضارع آئے گا اس کا. اور اس کا حاصل مصدر گریز ہے. سینٹنس آتا ہے دزد، دزد کہتے ہیں چور کو. پس از دیدن پولیس، جب پولیس کو دیکھا، از محل حادثہ گریخت، تو دیکھ کر جائے حادثہ سے بھاگ گیا. از محل حادثے گریخت، وہاں سے بھاگ گیا، کہ چور پولیس کو دیکھ کر جائے حادثہ سے بھاگ گیا. گفتن، گفتن کا مطلب ہوتا ہے کہنا، گفتن کا مطلب کہنا. اور اس کا مضارع بنے گا گوید، حاصل مصدر اس کا گویائی یا گفتار. اس کا سینٹنس ہے کہ استاد حقیقت را با شجاعت گفت و از هیچ کس نترسید. ترسیدن کا مطلب ہوتا ہے ڈرنا، نترسید یعنی نہیں ڈرا. گفت، گفتن، گفتن کیا ہے؟ گفتن کا مطلب کہنا، اور اس کا مضارع ہے گوید. گوید آپ کو تیار کرنا ہے کہ استاد حقیقت را با شجاعت گفت، استاد نے سچ بات بہادری سے کہی. واز ہیچ کس نہ ترسید، اور کسی سے نہیں ڈرا. اگلا سینٹنس، اگلا مصدر ہے رسیدن. رسیدن کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا، رسیدن کا مطلب پہنچنا. اس کا مضارع آئے گا رسد، اس کا مضارع آئے گا رسد. اور حاصل مصدر ہے رسائی. حاصل مصدر کیا ہے؟ رسائی. قطار بموقع بایستگار رسید و مسافران پیادہ شدند، کہ ٹرین، قطار کہتے ہیں ٹرین کو، بموقع وقت پر، بایستگار رسید اسٹیشن پہنچی، و مسافران اور مسافر پیادہ شدند اتر گئے. قطار بموقع بایستگار رسید، ٹرین وقت پر پہنچی، و مسافران پیادہ شدند اور مسافر اتر گئے. آموختن کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا، آموختن کا مطلب سیکھنا. اس کا مضارع آئے گا آموزد، آموزد. حاصل مصدر آئے گا آموزگاری، آموزگاری. تو یہ اس کا حاصل مصدر ہے. اور اس کا سینٹنس کیا بنے گا؟ وہ لکھا ہوا ہے کہ او زبان فارسی را با علاقے و پشتکار آموخت، کہ اس نے فارسی زبان دلچسپی اور محنت سے سیکھی. آموختن کا مطلب سیکھنا، کہ او زبان فارسی، اس نے زبان فارسی کو با علاقہ و پشتکار آموخت، با علاقہ یعنی دلچسپی کے ساتھ، وہ پشتکاری دلچسپی اور محنت کے ساتھ، آموخت یعنی سیکھی. اگلا ہے پختن. پختن کا مطلب ہوتا ہے پکنا، مضارع اس کا آئے گا پجد، حاصل مصدر ہے پخت. مادر غذائے خوش مزے برائے مہمانان پخت، کہ ماں نے، مادر یعنی ماں، غذائے خوش مزے مہمانوں کے لیے، برائے مہمانان مہمانوں کے لیے، غذائے خوش مزے لذیذ کھانا پخت پکایا. اگلا ہے دوختن. دوختن کا مطلب ہوتا ہے سینا، دوختن کا مطلب سینا، کپڑے سینا. دوختن سینا. اور اس کا مضارع کیا آئے گا؟ دوزد، دوزد. وہاں تھا دزد، دزد، دزد کہتے ہیں چور کو، اور یہاں دوزد ہے، دوزد، دوزد مضارع ہے، اور دوختن سینا ہے. اس کا حاصل مصدر آئے گا دوخت. اب دیکھیے سینٹنس کیا ہے اس کا. خیاط لباس جدیدی برائے عید دوخت، کہ درزی نے عید کے لیے نیا لباس سیا. خیاط کہتے ہیں درزی کو، لباس جدیدی نیا لباس، برائے عید عید کے لیے دوخت سیا. اگلا ہے خریدن. خریدن کا مطلب ہوتا ہے خریدنا، مضارع آئے گا اس کا خیرد، خیرد. خریدن، خریدن، خرد. حاصل مصدر آئے گا خرید. اور اس کا سینٹنس او یک کتاب ارزشمند دربارہ تاریخ ایران خرید. اس نے، او یک کتاب، اس نے ایک کتاب ارزشمند دربارہ تاریخ ایران خرید، کہ ایران کی تاریخ پر
ایک قیمتی کتاب خریدی، ارزشمند، قیمتی، دربارہ تاریخ ایران یعنی ایران کی تاریخ کے بارے میں، دربارے کہتے ہیں بارے میں، ٹھیک ہے، دربارہ اباؤٹ، دربارہ تاریخ ایران یعنی تاریخ ایران کے بارے میں ایک قیمتی کتاب خریدی۔ اگلا مصدر ہے فروختن، فروختن کا مطلب ہوتا ہے بیچنا، اس کا حاصل مصدر ہے فروخت، مضارع آئے گا فروشد، فروختن کا مضارع کیا ہے؟ فروشد۔ یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے، سارے جتنے بھی اس میں مصادر دیے گئے ہیں، فروشد یہ کیا ہے؟ یہ مضارع ہے، اور مضارع سے ہم کیا کیا بنا سکتے ہیں؟ حال اور مستقبل، یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے۔ اس کا سینٹنس کیا بنے گا؟ او خانہ قدیمی خود را بقیمت مناسبی فروخت، فروختن مطلب بیچنا، اس نے اپنا پرانا گھر مناسب قیمت پر بیچ دیا، کیونکہ اس نے نیا مکان لیا تھا تو پرانا بیچنا تھا، تو کیا کیا؟ مناسب قیمت پر اس نے بیچ دیا۔ اب مناسب قیمت یعنی سستا، سستے میں ہی اس کو بیچ دیا۔ وہ خانہ قدیمی را، وہ خانہ قدیمی خود را بقیمت مناسبی فروخت، وہ یعنی اس نے خانہ قدیمی پرانا گھر، خود را یعنی خانہ قدیمی خود را اپنا پرانے گھر کو بقیمت مناسبی مناسب قیمت پر فروخت بیچ دیا۔ تو یہ تھے کچھ مصادر آج کے سبق کے، امید کرتا ہوں یہ سب آپ کو پسند آ گئی ہوں۔ آج کا جو خلاصہ ہے اس سبق کا وہ میں یہاں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں۔ دیکھیے مصدر کی پہچان جو میں نے کہا تھا، مصدر کی پہچان کیا ہے؟ دن یا تن، ٹھیک، مصدر سے مضارع بنتا ہے اور مصدر سے حاصل مصدر بنتا ہے، تو مصدر سے ہی سب کچھ بنے گا، مصدر ضروری ہے۔ اگر آپ فارسی سٹیپ بائی سٹیپ سیکھنا چاہتے ہیں تو میری 120 لیسن والی پلے لسٹ ضرور دیکھیں، کمنٹ کریں لیسن 3 ریڈی، اور ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ سیکھ سکیں۔ اگر ویڈیو آپ کو بھی اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں اور شیئر کریں دوستوں کو۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، باخدا باشی۔